जीरो से गिरा हुआ एक मुल्क है। रकबे के लिहाज से ऑस्ट्रेलिया दुनिया का छठा बड़ा मुल्क है और आबादी के लिहाज से दुनिया में आने वाला 53 नंबर पे मुल्क है। ऑस्ट्रेलिया रकबे के लिहाज से पाकिस्तान से 10 गुना बड़ा है। मजीद डीपली एक्सप्लेन किया करें कि उस मुल्क की करेंसी डिटेल और जो भी इंटरनली मामला हैं वो हमें एक्सप्लेन किया करें कि अगर हम उस मुल्क में जाके सेटल होना चाहें तो हमें उस मुल्क के मुतालिक पहले ही हाउ नाउ क्लियर हो। लेकिन बात आबादी की होती है। ऑस्ट्रेलिया में आबादी सिर्फ इतनी है कि जैसे पूरे ऑस्ट्रेलिया में इस टाइम जितनी आबादी है, अगर पाकिस्तान में सारी आबादी आ जाए ऑस्ट्रेलिया की तो सिर्फ हमारे कराची में ही सारी आबादी फिट हो सकती है। ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया के चारों तरफ सिर्फ समुंदर है और एक तरफ न्यूजीलैंड लगता है जो दुनिया का एक नुक्कड़ भी कहा जाता है। अगर पिछले वक्त की बात देखी जाए तो ऑस्ट्रेलिया में 300 से ज्यादा कबीले रहते थे और वहां पर 250 से ज्यादा जुबान बोली जाती थी। और अगर ये इनकी बात की जाए तो आज भी ऑस्ट्रेलिया में इनकी डिटेल मौजूद है कि पहले कबीलों में जितनी भी जुबानें बोली जाती थी सारी आज तक वहां पर डिटेल मौजूद है। शुरू में पहले बरतानिया के जो कैदी होते थे ऑस्ट्रेलिया में आके यहाँ पर कैद किए जाते थे। यहाँ ऑस्ट्रेलिया को काला पानी भी कहा जाता था। फिर कुछ अरसे बाद यहाँ पर सोने की दरियाफ्त हुई और तजारत यहाँ पे दिन ब दिन बढ़नी शुरू हो गई। उसके बाद से ऑस्ट्रेलिया ने दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की पे तरक्की करना शुरू कर दी। आज अगर बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया में 200 से ज्यादा मुल्कों के लोग ऑस्ट्रेलिया में सी हैं। वहां के लोग इस टाइम ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं और इस टाइम भी ऑस्ट्रेलिया में 226 से ज्यादा जुबानें बोली जाती। न्यूयॉर्क टाइम के खबर के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया को तीसरी दफा पुरसकून मुल्क का भी एजाज हासिल हो चुका है। और आपको ये भी बात बताता चलूं 25% से ज्यादा ऑस्ट्रेलियन किसी और कंट्री में उनकी पैदाइश हुई है, बर्थ हुई है, लेकिन वो ऑस्ट्रेलिया में इस टाइम सेटल है। 1880 में ऑस्ट्रेलिया का मेलबर्न जो शहर था दुनिया का अमीर तरीन शहर कहा जाता था। ऑस्ट्रेलिया में कैंगरू की तादाद लोगों की तादाद से ज्यादा है। वो लोग कैंगरू का गोश्त भी खाते हैं और सबसे ज्यादा गोश्त खाने वाले भी ऑस्ट्रेलियन ही है पूरी दुनिया में। और साथ में मेलबर्न में इस टाइम लोमड़ियों की तादाद दुनिया में सबसे ज्यादा लोमड़ियां भी सिर्फ मेलबर्न में पाई जाती हैं। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में कुदरती गैस के बेशुमार वसाइल हैं, लेकिन चूंकि ऑस्ट्रेलिया दुनिया से काफी डिस्टेंस पे है, समुंदर बहुत ज्यादा बीच में अटैच है, यानी कि समुंदर है दूसरे मुल्कों की बनिस्बत ऑस्ट्रेलिया के चारों तरफ, तो ऑस्ट्रेलिया अपनी गैस को पाइपलाइन के जरिए दूसरे मुल्कों में नहीं भेज सकता और इसीलिए ऑस्ट्रेलिया LNG बना के उसको स्टोर करता है और दूसरे मुल्कों को फरोख्त करता है। ऑस्ट्रेलिया में बात की जाए तो लोहे की भी बहुत ज्यादा खानें हैं और उसको निकाल के भी उसको सेल आउट किया जाता है दूसरे मुल्कों को। और आपको यहाँ पे एक और इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि ऑस्ट्रेलिया में 75% बिजली जो सी कोयले से पैदा होती है। उसके बावजूद भी ऑस्ट्रेलिया में इलेक्ट्रिसिटी जो ऑस्ट्रेलिया में बिजली की पैदावार है होती तो कोयले से बहुत सस्ती, लेकिन वहाँ पे सबसे महंगी दुनिया की सबसे महंगी बिजली ऑस्ट्रेलिया में फरोख्त की जाती है। मीन्स कि अगर ऑस्ट्रेलिया में कोई आपके घर का एक बल्ब भी खराब हो जाता है तो उसके बहुत ज्यादा। और आपको ये भी बात बता दूं कि ऑस्ट्रेलिया में इलेक्ट्रिसिटी इतनी महंगी है कि अगर आपके घर में कोई बल्ब खराब हो जाता है तो वो आम बंदा नहीं चेंज कर सकता। जो बंदे इलेक्ट्रिशियन वहां पर चेंज करते हैं उनके पास स्पेशल उसका लाइसेंस होगा तो ही आपके घर में वो आके बल्ब चेंज कर सकेगा। ये चीजें आपको सुनने में बहुत अजीब लग रही है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में अगर आप जाके सेटल होना चाहते हैं तो आपको इनकी सारी चीज़ों की पहले ऑस्ट्रेलिया की होना होनी चाहिए कि हम ऑस्ट्रेलिया में जाके इतनी ज़ुबानें जो सी है वहाँ पे हम क्या सेट हो सकते हैं, हमारा फाइनल डेस्टिनेशन क्या ऑस्ट्रेलिया में अच्छा रहेगा। ऑस्ट्रेलिया को पुरस्कून मुल्क तो दुनिया का कहा जाता है,
لیکن اگر بات دیکھی جائے وہاں پر آپ نے اگر جاب کرنی ہے یا بزنس شروع کرنا ہے تو ہمیں وہاں کے کلچر کے متعلق سب کچھ پہلے پتا ہو. اور اگر بات کی جائے کھیلوں کی تو آسٹریلیا کو کھیلوں کا ملک بھی کہا جاتا ہے. اس کو کرکٹ ہے وہاں پہ کرکٹ بہت زیادہ کھیلی جاتی ہے. جو کرکٹ کے شوقین ہیں ان کو تو علم ہوگا سڈنی، میلبرن، ایڈیلیڈ بہت بڑی گراؤنڈز ہیں. اور آسٹریلیا کا جو میلبرن کرکٹ گراؤنڈ ہے دنیا کا واحد ایسا گراؤنڈ ہے جو کہ انہوں نے ایک چھت بنا کے وہاں پر ٹورنامنٹ بھی کروایا تھا. اور ہمارے پاکستان کے مایہ ناز شاہد افریدی نے ان کے چھت پہ ایک بال لگایا تھا جس پہ ان کو 12 رنز بھی ملے تھے. تو آسٹریلیا دنیا کا واحد ایسا ملک ہے جس میں کرکٹ کو انہوں نے بہت زیادہ پروموٹ کیا. ڈے اینڈ نائٹ بھی کرکٹ کی جو سی سٹارٹ اپ تھی وہ آسٹریلیا سے ہوئی. اور سپورٹس وائز بھی وہاں پہ بہت زیادہ اچھی اپرچونٹیز ہیں. آپ کو یہ بھی بات بتاتا چلوں آسٹریلیا میں الیکشن جب ہوتے ہیں تو ہر ایک کو ووٹ ڈالنا پڑتا ہے. ہمارے یہاں پہ ایشیا میں آپ کی اپنی چوائس ہوتی ہے آپ ووٹ ڈال لیں یا نہ ڈالیں. اگر آپ اس ملک میں آپ کے پاس وہاں کی نیشنلٹی بن جاتی ہے مل جاتی ہے تو آپ کو وہاں پہ ووٹ لازمی ڈالنا پڑے گا. ادروائز آپ کو بہت زیادہ جرمانہ ادا کرنا پڑتا ہے. اور اگر بات دیکھی جائے آسٹریلیا میں ایک اور بڑی عجیب بات ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ جوئے کی بھی بات دیکھی جائے اور شراب کی بات دیکھی جائے تو آسٹریلیا میں بہت زیادہ لوگ جو وہاں کے رہنے والے ہیں وہاں کے ملک کے آسٹریلین ہیں تو وہ ان کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں. یہاں پہ ایک اور بہت عجیب بات ہے آسٹریلیا میں اگر کوئی بندہ کسی کے گھر میں چوری کرنے چلا جاتا ہے اور چوری کے درمیان اس کے گھر میں ہی اس کو کوئی چوٹ لگ جاتی ہے اور اگر چور وہ پولیس میں کہہ دے کہ مجھے اس گھر میں اس بندے کی وجہ سے چوٹ لگی ہے تو اس کی سارا میڈیکل کا خرچ بھی اس گھر والے کو ادا کرنا پڑتا ہے. باتیں سننے میں بہت سی عجیب لگتی ہیں لیکن یہ ایک ریئلٹی ہے آسٹریلیا کی جو کہ اگر آپ وہاں پر جا کے سیٹل ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو پہلی ساری چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے. اگر آپ جا کے آسٹریلیا میں سیٹل ہونا چاہتے ہیں تو یہ بھی ایک بات یاد رکھیں دنیا کے 10 زہریلے ترین سام بھی آسٹریلیا میں پائے جاتے ہیں. یہاں پہ آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کار میں جب ہم بیٹھتے ہیں اپنی گاڑی میں تو ہم جو سیٹ بیلٹ باندھتے ہیں اس کا سب سے پہلے انٹروڈکشن بھی آسٹریلیا نے ہی کروایا تھا. اور اگر قومی جانور کی بات کہی جائے تو لال کینگرو آسٹریلیا کا قومی جانور ہے. دیکھیں یہ تھی آسٹریلیا کی کچھ انفارمیشن جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. اگر جا کے کوئی آسٹریلیا میں وہاں پہ PR حاصل کرنا چاہتا ہے جاب کے لیے جانا چاہتا ہے اسٹوڈنٹ کے لیے جانا چاہتا ہے وہاں کی یونیورسٹیز بہت اچھی مانی جاتی ہے اسٹڈیز وائز بھی لیکن آپ کو آسٹریلیا کی بیسک نالج کا پتہ ہونا چاہیے. آسٹریلیا میں چلتا ضرور ڈالر ہے لیکن ان کی کرنسی علیحدہ ہے. آپ اگر اس کی ریٹس دیکھنا ہو اور اگر آسٹریلیا کے متعلق مزید آپ نے کوئی انفارمیشن جاننی ہو ویزے کے متعلق تو اسی متعلق بہت ساری اپڈیٹ ملے گی. اس طرح کی اگر آسٹریلیا کی مزید کوئی انفارمیشن آئے گی میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. اور ویزا پالیسی اگر آسٹریلیا کی جب چینج ہوئی یا مزید ویڈیو تک مجھے میری ٹیم کو دعاؤں میں یاد. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.